अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम कराची टुडे और मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल खान। आज के प्रोग्राम के अंदर जो स्टोरीज शामिल करेंगे उन पर नजर डालते हैं। टॉप स्टोरीज आज के प्रोग्राम की। कराची में दिल दहला देने वाला वाकया रोनुमा हुआ। सफाक शख्स ने अपना हंसता बसता घर उजाड़ दिया और मली शमसी सोसाइटी का ये इलाका है जहां पर 3 बच्चियों और वालिदा का तेज धार आले से कत्ल हुआ और कत्ल करने वाला शख्स कोई और नहीं बल्कि इन बच्चियों का वालिद था जो इस वक्त ज़ख्मी हालत में खुदकुशी करने की कोशिश भी की। इस पर भी बात करेंगे। और जबकि तालीम बचाओ मुहिम का दूसरा मरहला भी सामने आ गया। स्टार गेट और शार फैसल पर असातिज़ा का, जो कॉलेज के असातिज़ा हैं, उनका एहतजाज और मेरिट पे पोस्टिंग पर जो है वह एहतजाज करते नजर आए। ये भी कहा कि अगर हमारी मांगें पूरी नहीं की गई, हमारे मुतालबात नहीं माने गए तो दूसरे मरहले से आगे जाएंगे और फिर आगे इस एहतजाज को वसी किया जाएगा। और ये भी इंदिया दिया कि हो सकता है वज़ीर आला हाउस का घेराव किया जाए, मुख्तलिफ जो है वो पैतरे आजमाए जाए। साथ साथ हमने जो कल स्टोरी की थी कराची में असातिज़ा की पोस्टिंग के हवाले से, उस पर भी जो डायरेक्टर स्कूल्स हैं फरनाज नाज, उनका जवाब सामने आया, वो भी आज आपके सामने रखा जाएगा। जबकि अगर सर्दियों की बात की जाए तो सर्दियों में इस वक्त सबसे बड़ा मसला जो देखा जा रहा है वो है गैस की लोड शेडिंग। चूल्हे ठंडे पड़ चुके हैं। जो घरेलू खवातीन हैं वो इस पर खासा परेशान नज़र आती हैं कि आया कैसे खाने बनाए जाएंगे। और ख़ास तौर पर अगर बात की जाए, एक तरफ सनती तबका जो है वो भी परेशान है कि उनको भी गैस नहीं दी जा रही है, दूसरी तरफ जो घरेलू सार्फिन है वो इंतहाई परेशानी से जो है वो दो चार हैं। इस मसले को कैसे हल किया जाएगा, इन तमाम चीज़ों पर आज बात की जाएगी। आज की टॉप स्टोरी, सबसे पहले इस पर बात कर लेते हैं। कराची में जो दिल दहला देने वाला वाकया था, और ये वाकया जब रोनुमा हुआ तो इस पर क्या मनाजिर थे, किस तरह जो है वो स्टार्ट करते हैं इस स्टोरी को, कि मनाजिर क्या थे आज के। मलीर शमसी सोसाइटी के अंदर ये वाकया पेश आया जिस शख्स ने अपनी 3 बच्चियों को और बीवी को कत्ल किया और कत्ल करने के बाद खुदकुशी की कोशिश की, जो कि नाकाम रही और ज़ख्मी हालत में फिर इसको अस्पताल मुंतकिल किया गया। अभी तक हालत तशवीशनाक है कि इसका जो बयान है वो कलमबंद नहीं कराया गया। क्या मामला था, ये वाकया कब रोनुमा, तमाम चीज़ें जानते हैं। हमारे साथ इस वक्त नुमाइंदा K21 न्यूज़ ब्यूरो चीफ हमारे साथ मौजूद है असद ज़ैदी। असद, जानना चाहूँगा ये वाकया कब रोनुमा हुआ? जी देखिए, आज दोपहर को पुलिस को इत्तला मिली कि शमसी सोसाइटी में जो है एक घर के अंदर जो है कुछ शोर की आवाज सुनाई दी है, और उसके बाद मुतवातिर वहाँ बहुत ज्यादा जो है लोगों का झुमघटा था जो वहाँ जमा हुआ और एक घर के बाहर। और उसके बाद पुलिस जाए वाक़या पे पहुंची तो वहाँ अंदर से कुंडी लगी हुई थी, और जब दरवाजे को तोड़ा गया तो अंदर 5 लोग खून में लथपथ थे, जिसमें 3 बच्चियां, एक खातून और उनके साथ एक मर्द शामिल था, जो कि बाकायदा तौर पे बच्चियों के, खातून के और मर्द का खुद का जो है वो छुरियों से गला काटा गया था। इब्तदाई तौर पे जब पुलिस तफ्तीश करने लगी बिलाल, तो उस वक्त ये शुबा किया जा रहा था कि शायद कोई बाहर से शख्स आया था और उसने आकर अंदर जो है ये या एक शख्स या 2 लोग आए थे या जितने भी लोग थे उन्होंने आकर ये कार्रवाई की और उन्होंने इन लोगों को जो है वो जांबाज किया। लेकिन जब पुलिस ने मजीद तहकीकात की और जख्मी को हॉस्पिटल भेजा और फिर टेक्निकल बुनियादों पर तहकीकात शुरू हुई, तो इस बात का फिर पता चला और पुलिस जराए और फिर SSP कोरंगी साजिद सद्दुज़ई खुद जब स्टेटमेंट देने के लिए मीडिया के सामने आए, तो तब इस बात का इंकशाफ हुआ कि वो शख्स फराज जिसके घर में ये वाकया रूनुमा हुआ था, उसकी 3 बच्चियां, एक ज़ौजा और वो खुद, क्योंकि इसमें जख्मी थे और 4 लोग जहां भाग हो चुके थे, वही शख्स मुबैना तौर पर जो है वो कातिल होगा और वो कातिल ठहराया जा रहा है इब्तदाई तफ्तीश में। उसकी वजह जो सामने आई बिलाल, वो भी हैरान कुन थी। ये दिल लर्जा देने वाला वाक्य जब पेश आया तो हर आंख नम थी। ये बच्चियां वापिस आई थी स्कूल से, या आकर सो रही थी, इनकी वालदा घर में मौजूद थी। कारी साहब ने आकर कुरान पाक भी बच्ची को पढ़ाया, और उसके बाद ये फराज नामी शख्स मुबैना तौर पर जिसके घर में ये वाकया रूनुमा आया हुआ और वो खुद बहुत ज्यादा जख्मी था, जिसके बाद उसको जिना हॉस्पिटल ले जाया गया और वहां पर उसको ऑपरेशन के बाद उसकी हालत को खतरे से बाहर बताया गया। वो शख्स एक प्राइवेट कंपनी में नौकरी करता था और उस नौकरी के बाद वो रूटीन के मुताबिक घर आता था, लेकिन आज उसने बाकायदा तौर पे मुल्क से बाहर मुकीम अपने एक भाई को सोशल मीडिया के जरिए राब्ता किया
اسے بات کی اور اسے اس بات کے بارے میں آگاہ کیا کہ وہ یہ گھنونا کام کرنے جا رہے ہیں. اچھا. یہ جو ذرائع بتاتے ہیں اور پولیس کے مطابق جو ابتدائی تفتیش پولیس نے کی اس کے مطابق اس نے اپنے بھائی کو باہر رابطہ کیا اور اسے بتایا کہ وہ یہ کام کرنے جا رہا ہے, وہ اپنی بچیوں کو اور بیوی کو مارنے جا رہا ہے اور اس کے بعد خودکشی کر لے گا. جب اس کے بھائی نے یہ بات سنی ابتدائی تفتیش کے مطابق تو اس نے پاکستان کراچی میں موجود اپنے دوسرے بھائی کو فون کیا اور اس کو اس ساری بات سے آگاہ کر کے کہا کہ اس کو سمجھائے, اگر کوئی بات ہو گئی ہے تو اسے سمجھا کر اس معاملے کو ابھی روکے تاکہ اس کو معاملے کو حل کر لیا جائے. لیکن جب تک وہ بھائی اپنے گھر میں رابطہ کرتا, اس کی اہلیہ جب تک پہنچتی تب تک یہ طوفان برپا ہو چکا تھا. وہ بچیاں اپنی جان سے جا چکی تھی. اس شخص فراز جو مبینہ طور پہ خود بھی قاتل ہے, اس شخص نے, یہ جو ملزم ہے, اس نے یہ کام کرنے سے پہلے اپنے بھائی سے رابطہ کیا, تو بھائی نے کوئی بیان دیا اس وقت کہ یہ کیوں کرنے جا رہا تھا, یہ شخص وجہ کیا تھی؟ جی دیکھیے, جو ابتدائی طور پہ معلومات کی گئی اور پھر جو ان کے گھر کے ذرائع سے معلوم ہوا, اس شخص کو جو ہے وہ اپنی بیوی کے اوپر شک تھا, یعنی کہ جو گھریلو رنجش ہونے کے بعد اچانک سے شک و شبہات شروع ہو جاتے ہیں, تو اس کا اظہار اس نے اپنے بھائی سے کیا. اور اس کے بعد جو اس کو اپنی اہلیہ پہ شک تھا. جی اپنی اہلیہ پہ تھا, لیکن اس نے جب ظلم برپا کیا تو قیامت جب ڈھائی تو اپنی اولاد پہ بھی ڈھا دی. کیونکہ اب تک, کیونکہ دیکھیے جو ہمارا رابطہ ہوا پولیس حکام سے, جس بے دردی سے قتل کیا گیا ہے, تو یہ یا تو شخص جنونی ہوگا یا یہ اتنی ڈپریشن میں چلا گیا تھا, سائیکو ہو گیا تھا کہ اسے یہ بھی نظر نہیں آیا کہ وہ اپنی معصوم کلیوں کو اپنے ہاتھ سے روند رہا ہے اور اپنی بچیوں کو بھی مار رہا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ اس اہلیہ جس کے ساتھ اتنے عرصے سے وہ. ٹھیک ہے اسد, آخر میں یہ بتائیے گا کیا پولیس نے یہ بتایا کہ کیا یہ شخص ڈرگ ایڈکٹ پہ تھا؟ نہیں اب تک, کیونکہ دیکھیے اس کا کوئی بھی بیان پولیس ریکارڈ نہیں کر پائی بلال. ٹھیک ہے, کیونکہ یہ اس کی حالت کیسی ہے ابھی؟ تشویشناک حالت ہے. جی دیکھیے, جب اس کو ہاسپٹل لے جایا گیا تو تب اس کی حالت تشویشناک تھی, ٹھیک ہے, لیکن جب وہاں اس کا آپریشن ہو گیا تو اب ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ اس کی حالت خطرے سے باہر ہے, لیکن اب بھی یہ کوئی اسٹیٹمنٹ دینے سے قاصر ہے. کسی قسم کا مقدمہ درج کیا گیا ہے؟ جی دیکھیے, جب تک اس کا اپنا کوئی بیان قلم بند نہیں ہو جاتا, ٹھیک ہے, تو تب تک پولیس ابھی صرف جو ہے وہ انویسٹیگیشن کر رہی ہے تاکہ اس کی ہر پہلو سے پتہ لگایا جا سکے. اور پولیس کو کبھی یقین اس لیے بھی ہے کہ ایک طرف اس نے رابطہ کیا سوشل میڈیا پہ, دوسری جانب کنڈی اندر سے لگی ہوئی تھی گھر کی, جو اس بات کی دلیل پولیس آتی ہے کہ جی یہ اسی شخص کی کارستانی ہے اور یہی شخص اپنی اولاد کے قتل. چلیں, بہت شکریہ. ہمارے ساتھ اس وقت چیف رپورٹر اسد زیدی موجود تھے اور یہی بتانا ہے کہ اس شخص کے اوپر بھی شکوک و شبہات جا رہے ہیں کہ یہی شخص ہے, کیونکہ جو ایس ایس پی کورنگی ہے ساجد امیر سدوزئی صاحب, تو ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ جو دروازہ ہے وہ اندر سے بند تھا, جس وجہ سے جو ہے وہ اس پر ہی جو ہے وہ شکوک و شبہات ہیں کہ اس نے ہی اپنی اہلیہ ہما, 16 سالہ بیٹی نیہا, 12 سالہ بچی فاطمہ اور 10 سالہ بچی سمرہ کا قتل کیا ہے. اور اس کے بعد اس شخص نے خودکشی کرنے کی کوشش کی اور خودکشی کی جو کوشش ہے وہ ناکام رہی. فواد نامی جو شخص ہے, اس کی والدہ نے بھی یہ بیان قلم بند کیا ہے کہ وہ یہ کہتی نظر آئی کہ بیٹے کو 4 ماہ سے تنخواہ نہیں ملی تھی اور اکثر جو ہے وہ ان میں لڑائی جھگڑا ہوتا تھا. تو ان تمام چیزوں کو جو ہے وہ اب تک ابتدائی طور پر رکھا جا رہا ہے. ہمارے ساتھ اس وقت آن کال موجود ہیں ایس ایس پی کورنگی ہیں ساجد سدوزئی صاحب. ساجد صاحب بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے اس اہم موقع پر. سب سے پہلے میں جاننا چاہوں گا کہ آپ اس معاملے کو دیکھ رہے ہیں, جو ہے وہ انیشیلی انویسٹیگیشن میں کیا چیزیں سامنے آئی ہیں؟ ہاں دیکھیے, باقی چیزیں تو آپ نے نوٹ کر لی ہوں گی, بس یہ ہے کہ ابھی اس کا بیان ہم نے نوٹ کیا ہے ہاسپٹل میں ملزم نے. اچھا, تو جس میں اس نے بتایا ہے کہ آپ تقریباً پچھلے 2 مہینوں سے اس کی بہت زیادہ مس کمٹمنٹس ہو رہی تھی اپنے انویسٹر کے ساتھ. وہ ایک کمپنی میں سیلز مینیجر کے علاوہ پرائیویٹلی وہ ٹریڈنگ کا بھی کام کرتا تھا. ٹھیک ہے, تو اس ٹریڈنگ کے کام میں جو انویسٹر سے اس نے کمٹمنٹس یا پرامس کیے ہوئے تھے وہ پورے نہیں ہو رہے تھے. تو اس مس کمٹمنٹ کی وجہ سے بہت سارے ٹریڈرز اس کے گھروں میں آ بھی رہے تھے اور اسے بار بار تنگ بھی کر رہے تھے. اور ان ٹریڈرز کے انویسٹرز کے اس کے گھر آنے کی وجہ سے اس کی مسز اور اس کی والدہ بھی بہت پریشان تھی اور وہ بھی روتی رہتی تھی, تنگ کرتی تھی اور مطلب ناچاکی ہوتی رہتی تھی اس کے ساتھ. تو آج بھی جب وہ واپس ہے تو آج دوبارہ اس کا اپنی بیوی کے ساتھ مسئلہ ہوا جس کی بنیاد پہ ٹھیک ہے, بچے جو بڑی بیٹی تھی وہ بھی روتی رہی. تو چنانچہ
सडन प्रोवोकेशन में या गुस्से में उसने आज प्रोग्राम बनाया कि आज सबको ख़त्म करके वो अपने आप को ख़त्म करेगा। ठीक है। तो उसके बखूद उसने पहले अपनी बड़ी बेटी को मारा जो कि पढ़ रही थी, उसके बाद उसने अपनी छोटी बेटियों को ज़बह किया जो सो रही थी बेचारी। अच्छा। और उसके बाद उसकी ने वाइफ जो वॉशरूम में थी उनको नॉक किया, वो बाहर आई, उसको मारा। ये मारने के बाद उसने पिक्चर जो बेटियों की थी वीडियो कॉल पे अपने इन्वेस्टर्स को लिया और उन्होंने बताया कि मैं इनको मार चुका हूँ, अच्छा। अब मैं अपने आप को मारने लगा हूँ। तो ये बेसिकली अनफॉर्चुनेटली ये इंसिडेंट इस तरह के। ठीक है साहिब साहब, मुझे एक सवाल और यहाँ पर जो है वो करना है आपसे। आपने इस मामले को जिस तरह से टेकअप किया, मीडिया प्रेस कॉन्फ्रेंस की तमाम चीज़ों को बताया, एंड थैंक यू सो मच कि आप प्रोग्राम में भी ब्रीफ कर रहे हैं। ये जो शख्स है जब इसने खुदकुशी की कोशिश की तो वो नाकाम हो गई, खुद साख्ता तौर पर हुई है, या ये खुदकुशी करना ही नहीं चाहता था? नहीं, वो क्रिटिकल जरूर था, काफी उसका गला कटा हुआ है, लेकिन बस लकीली बच गया। जाहिर है उसने अपने गले पे चला रहा था तो वो शायद इतने जोर से नहीं चला सका। ठीक है। लेकिन क्रिटिकली इंजर्ड था। जब हम डॉक्टर के पास ले गए तो डॉक्टर्स ने हमें बताया था कि ज्यादा सीरियस है, लेकिन टाइमली पहुंच गया हॉस्पिटल और फिर उसका ऑपरेट भी हो गया, तो उस वजह से अभी सेंसेस में आ गया दोबारा। इंटरव्यू के दौरान ही ये दोबारा सब कॉन्शियसनेस में चला गया था और दोबारा अभी सेंसेस में नहीं है। ठीक है, मुझे ये भी बताइएगा कि इस शख्स के हवाले से कोई मजीद मालूमात हैं कि ये ड्रग एडिक्टेड तो नहीं था या सिर्फ ये परेशानी की वजह से ये कदम उठाया है? लगता नहीं है कि ड्रग एडिक्टेड हो, परेशानी ज़्यादा मेन रीज़न बनती है। और जब से ये इसने ट्रेडिंग में ये काम शुरू किया है और वहाँ उसने नुकसान उठाया है और अपनी कमिटमेंट्स पूरी नहीं कर सका। ठीक है। और फिर ट्रेडर्स ने, इन्वेस्टर्स ने जब उसे तंग करना शुरू किया जी, और घर में भी आने लगे, तो उस वजह से शायद वो ज्यादा तंग पड़ रहा था, क्योंकि घर वाले भी परेशान थे, वो भी इससे तंग कर रहे थे और ट्रेडर्स भी कर रहे थे। ठीक है, मुझे आखिर में ये भी बता दीजिएगा कि कोई मुकदमा दर्ज होने जा रहा है इस शख्स पर? पहले तो ये होता है कि इस तरह के इश्यूज पे हम कोशिश करते हैं कि जैसे अब ये खातून और उनके जो बेटियां हैं, उन खातून के भाई हैं, यानी जो फवाद है उनके ब्रदर इन लॉ, उनका राइट बनता है कि वो पर्चा करवाएं। ठीक है। अगर वो नहीं करवाते तो फिर डेफिनेटली हम पर्चा करेंगे स्टेट की तरफ से। चलें, बहुत शुक्रिया। साजिद सदुज़ई हमारे साथ मौजूद थे, एसएसपी कोरंगी, और अब तक मुकदमा दर्ज नहीं किया गया। ये कहा है कि कोई मुद्दई अगर खड़ा होता है इस शख्स का, फवाद के जो ब्रदर इन लॉ हैं या कोई भी ऐसा शख्स, तो फिर मुकदमा दर्ज करने के चांसेस हैं। लेकिन ये जो वाक़या रोनुमा हुआ है, इस पर जो चीज़ें सामने आ रही हैं कि ये शख्स ज़हनी तौर पर परेशान था और जो ट्रेडर्स थे उन्होंने घर तक रब्ता करना शुरू कर दिया था। इस शख्स की अहलिया, बच्चियाँ और वालिदा ये सब भी परेशान थे, तो जिस वजह से इसने ये इंतहाई कदम जो है वो उठाया है। पहले बच्चियों को ज़िबा किया और फिर उसके बाद ये अपनी अहलिया को जो है वो कत्ल किया और फिर खुदकुशी करने की कोशिश भी की, जो कि नाकाम हो गई। इसका साइकोलॉजिकली क्या इम्पैक्ट हो सकता है वो भी जानने की इंतहाई ज़रूरत है। हमारे साथ इस वक्त क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट मिद्रा इकराम ऑन कॉल मौजूद है। मिद्रा, बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त दिया। आज जो वाक़या रोनुमा हुआ है, इंतहाई अफसोसनाक और शर्मनाक वाक़या है। ये बताया जा रहा है कि ये शख्स सेल्स मैनेजर था, अच्छी नौकरी करता था। एसएसपी कोरंगी ने भी ये बताया कि जब इसने नया बिजनेस शुरू किया ट्रेडिंग का, तो फिर इस शख्स को तंग करना शुरू किया। डिप्रेशन में आके ये इसने इंतहाई कदम उठाया। क्या लगता है क्या महरक़ात हो सकते हैं कि आप अपने ही जो लख्त जिगर हैं, अपने ही अहलिया को पहले ज़िबा करें और फिर खुदकुशी करने की कोशिश करें? जी बिल्कुल, ये बहुत इम्पोर्टेंट मौजू है जिस पे आज ये बात की जा रही है। लेकिन अफसोसनाक बात ये है कि इस मौजू पे कोई वाक़या रोनुमा हो जाता है तो उसके बाद हम बात करते हैं। हमें ज़रूरत होती है कि हम पहले ही इन वाक़यात को हैंडल करें ताकि इतना बड़ा वाक़या ना बन सके। ठीक है, तो जिस तरह से किसी भी सोसाइटी में किसी भी इंसान के कोई भी इमोशनल इश्यूज़ हो सकते हैं, किसी खातून के इश्यूज़ हो सकते हैं, इसी तरह किसी भी मर्द के इमोशनल इश्यूज़ हो सकते हैं जो पहचानने में देर हो सकती है, या ये भी मुमकिन है कि जो सपोर्ट सिस्टम उनके साथ है वो वीक है या वो पहचान नहीं पा रहा कि इनके क्या इश्यूज़ हैं। क्योंकि ये जो भी मामला हुआ है ये कोई एक दिन की कहानी नहीं हो सकती। ठीक है, इसको प्लान करने में, थॉट्स आने में और एग्जीक्यूट करने में एक टाइम लगता है। ठीक है, तो हमें ये देखना होगा कि ये कहानी, ये मामला शुरू कहाँ से हुआ। अब आया कि ये उनके साथ पहले से चला आ रहा था, उनके डिप्रेशन के इश्यूज पहले से थे,
یا ابھی وقتی طور پہ کوئی ایسا واقعہ ہو جس کی وجہ سے ان کے جو مینٹل ہیلتھ ایشوز ہیں وہ بڑھتے چلے گئے, ان کی فیملی ان کو سمجھ نہیں سکی. ہاں, میں یہی سوال آپ سے کرنے جا رہا تھا کہ جب انسان کو انتہائی قدم اٹھاتا ہے, ڈپریشن کا شکار ہوتا ہے, چڑچڑا ہو جاتا ہے, اور یہ بھی بتایا اس شخص کے بارے میں کہ یہ گھر میں بھی جھگڑے کرنا شروع کر چکا تھا, تو اس موقع پر فیملی کتنا سپورٹیو ہو سکتی ہے؟ بالکل, اس موقع پر سب سے کلوز کیونکہ فیملی ہی ہوتی ہے. اب اگر ان کے اپنے جو سب سے کلوز فیملی ممبر ہے, اگر ان کی وائف کے ساتھ ان کے تعلقات بہت بہتر نہیں تھے, تو ان کے گھر میں اور بھی افراد تھے جن کو نظر رکھنی چاہیے تھی اس بات پہ کہ کچھ موڈ تبدیل لگ رہا ہے, یا جو کیفیت ہوتی ہے ان کی نارملی وہ کیفیت نہیں ہے, اب کچھ غصہ ہو رہا ہے. کیونکہ ڈپریشن میں جیسے خواتین لونلینس کا شکار ہو جاتی ہیں, تو مردوں کا جو ڈپریشن ہوتا ہے وہ غصے کے تھرو سامنے آتا ہے. ٹھیک ہے, تو جو ان کے آس پاس لوگ تھے, ان کے فیملی کے لوگ تھے, ان کو اس بات کو غور کرنا چاہیے تھا کہ یہ غصہ بڑھتا چلا جا رہا ہے اور بیٹھ کے بات کرنے کی ضرورت ہے, کس اسٹیج میں مدد لینے کی ضرورت ہے, یا کیا حل نکالا جا سکتا ہے. لیکن کیونکہ اس چیز کو نوٹس نہیں کیا گیا یا کنٹرول اس ٹائم پہ نہیں کیا گیا جس ٹائم پہ کرنا چاہیے تھا, تو اس نتیجے تک بات پہنچی کہ اتنا بڑا مسئلہ پیش آیا. ٹھیک ہے, یہ اب انتہائی قدم جو ہے وہ اٹھا لیا گیا ہے, اور معاشرے کے اندر جس طرح سے ڈپریشن بڑھتا چلا جا رہا ہے, اس طرح کے واقعات کی روک تھام کے لیے کیا کرنا ضروری ہے؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو مسئلہ یہ ہے کہ جو ہماری سوسائٹی ہے, ہمارا معاشرہ ہے, اس میں اس چیز کو سمجھا ہی نہیں جاتا کہ مینٹل ہیلتھ ایشوز بھی ہوتے ہیں, بلکہ شرم کا باعث سمجھا جاتا ہے اگر کوئی آپ کے فیملی میں کہے کہ تمہیں سائیکالوجسٹ یا سائیکیٹرسٹ کے پاس جانے کی ضرورت ہے, جبکہ ہر انسان جو سانس لے رہا ہے اس کے ایموشنز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, ایموشنز بعض دفعہ کنٹرول نہیں ہو پا رہے ہوتے, اور آج کل جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ حالات ایک بہت بڑا امپورٹنٹ فیکٹر ہیں. ٹھیک ہے, تو اگر ہمارے ایموشنل ایشوز آلریڈی ہیں اور حالات کی وجہ سے بڑھتے چلے جا رہے ہیں, ایگریویٹ ہو رہے ہیں, پھر فیملی کانفلکٹس بھی ہیں, تو جو ارد گرد کے لوگ ہیں سب سے پہلے ان کو نظر رکھنی چاہیے. اگر ارد گرد کے لوگ نہیں نظر رکھ پا رہے تو کوئی کولیگز ہو سکتے ہیں, کوئی دوست احباب ہو سکتے ہیں, وہ بھی نہیں ہے, تو انسان کو خود اتنا شعور اور اتنی عقل ہونی چاہیے, یا اتنا اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ مجھے پروفیشنل کی مدد لینے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے, تو اویئرنیس بہت ضروری ہے. ہماری سوسائٹی میں اویئرنیس نہیں ہے, اور سمجھا جاتا ہے کہ شاید مینٹل ہیلتھ ایشوز جو ہیں وہ کوئی بہت غلط بات ہے, جبکہ جس طرح فزیکل ایشوز بڑا معیوب سمجھا جاتا ہے سائیکیٹرسٹ سے یا سائیکالوجسٹ سے رابطہ کرنے میں بھی. بالکل, جس طرح فزیکل ہیلتھ ایشوز ہوتے ہیں ہمارے, اس طرح مینٹل ہیلتھ ایشوز بھی ہو سکتے ہیں. اس میں کوئی برائی نہیں ہے, نہ کسی سائیکیٹرسٹ اور سائیکالوجسٹ کے پاس جا کر آپ کے اندر جو ہے وہ کوئی آپ کو کوئی برا بھلا کہے گا, نہ آپ کو سوسائٹی سے باہر نکال دیا جائے گا, ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا. تو لوگوں کو اویئر کرنا بہت ضروری ہے ہر لیول پہ. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. مدرا اکرام ہمارے ساتھ موجود ہے, کلینکل سائیکالوجسٹ ہے. اس میں کوئی برائی نہیں ہے کہ اگر مینٹل ہیلتھ ایشوز ہیں تو سائیکیٹرسٹ سے یا سائیکالوجسٹ سے آپ جو ہے وہ رابطہ کر سکتے ہیں, اور ان ایشوز کو ختم کیا جا سکتا ہے. ایک وقفہ لیں گے, اس کے بعد گیس لوڈ شیڈنگ بھی ہمارے پاس اس وقت کراچی کے اندر سب سے زیادہ نوٹ کی جا رہی ہے, اور ٹیچرز کا جو آج احتجاج ہے, ان دونوں اسٹوریز کو بھی شامل کیا جائے گا.